बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामाईन अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह ताला ने बनी नौ इंसान की रहनुमाई के लिए कमोपेश 1,24,000 अंबिया कराम को मबऊस फरमाया। अंबिया कराम की वुसअत का सिलसिला हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू हुआ और इस मुबारक सिलसिले का अख्तिताम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबिय्यीन हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के बारे में बताएंगे। वीडियो के आगाज़ से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हर वीडियो की अपडेट मिलती रहे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का ज़िक्र किया जाए, तहलीक आदम का ज़िक्र किया जाए तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि कुरा अर्ज़ से मिट्टी लेकर आओ। हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इस बारे में फ़रमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को एक मिट्टी हाक से पैदा फरमाया। ये मिट्टी तमाम रोए ज़मीन से हासिल की गई थी। यही वजह है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की नस्ल में मुख्तलिफ़ रंगो ज़ुबान के लोग पाए जाते हैं। इनमें सफ़ेद फाम भी हैं, सुर्ख भी और स्याह फाम भी, और इनके दरमियानी रंगों के भी। इसी तरह नेक और बद, नरम हो और सख्त तबीयत और दरमियानी तबीयत वाले। आप जुम्मा के दिन जिसकी मिकदार दुनिया के 40 साल हैं, यानी दुनिया के 40 साल तक मिट्टी के बने हुए एक जिस्म की सूरत में पड़े रहे। फरिश्ते पास से गुजरते थे तो वो इस जिस्म को देखकर डर जाते थे। इब्लीस सबसे ज़्यादा खौफज़दा था। वो गुजरते वक्त इसे ज़रब लगाता तो जिस्म से इस तरह आवाज़ आती जिस तरह मिट्टी के बने हुए बर्तन से कोई चीज़ टकराए तो आवाज़ आती है। फिर वो वक्त आया कि अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पुतले में रूह डालने का इरादा फरमाया। जब रूह डाली गई तो वो सर की तरफ से दाखिल हुई। तभी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को चीख आ गई तो उनके मुंह से निकला, अल्हम्दुलिल्लाह, सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। यानी वजूद में आते ही उन्होंने अल्लाह ताला की हम्द बयान की। जब रूह आँखों में दाखिल हुई तो आप अलैहिस्सलाम को जन्नत के फल नज़र आए। जब रूह पेट में दाखिल हुई तो आपको खाने की ख्वाहिश पैदा हुई। आप जल्दी से जन्नत के फलों की तरफ लपके, जबकि रूह अभी आपकी टांगों में दाखिल नहीं हुई थी। इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया, इंसान तो जल्दबाजी का बना हुआ है, यानी जल्दबाजी इसकी फितरत में शामिल है। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया तो जब तक चाहा इन्हें पड़ा रहने दिया। इब्लीस आपके इर्द गिर्द चक्कर लगाता था। जब इसने देखा कि ये जिस्म खोखला है तो इसे मालूम हो गया ये ऐसी मखलूक है जो अपने आप पर काबू ना रख सकेगी। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया तो उनका कद 60 हाथ था। फिर फरमाया, जाकर उन फरिश्तों की जमात को सलाम कहिए और सुनिए कि वो क्या जवाब देते हैं। आदम अलैहिस्सलाम ने फरिश्तों से कहा, अस्सलामु अलैकुम। तो फरिश्तों ने जवाब में कहा, अस्सलामु अलैका व रहमतुल्लाह, यानी रहमतुल्लाह का इजाफ़ा हो गया। फिर अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि वो आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करें तो सब फरिश्तों ने सजदा किया सिवाय इब्लीस के। इरशाद बारी ताला है, और जब हमने फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम के आगे सजदा करो तो वो सब सजदे में गिर पड़े, मगर शैतान ने इनकार किया और गरूर में आकर काफिर बन गया। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को 4 अजीम शर्फ और मर्तबे अता फरमाए। नंबर 1, अपने हाथ से पैदा फरमाया। नंबर 2, रूह फूंकी। नंबर 3, फरिश्तों से सजदा करवाया। नंबर 4, अशिया के नामों के इल्म से सरफराज फरमाया। ये हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश का वाक़या है। अब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम के जन्नत में ज़िक्र के बारे में बताते हैं। यूँ तो जन्नत में तमाम आसाइशें और नेमतें मौजूद थी, लेकिन उसके बावजूद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम तन्हाई और अजनबियत महसूस करते थे। चुनाचे अल्लाह ताला ने इनकी तन्हाई को दूर करने का बंदोबस्त फरमाते हुए
حضرت حوا علیہ السلام کو پیدا فرمایا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، لوگو اپنے پروردگار سے ڈرو جس نے تم کو ایک جان سے پیدا کیا اور اسی سے اس کا جوڑا بنایا۔ سورہ اعراف میں مزید وضاحت کرتے ہوئے فرمایا، وہ اللہ ہی تو ہے جس نے تم کو ایک شخص سے پیدا کیا اور اس سے اس کا ایک جوڑا بنایا تاکہ وہ اس سے راحت حاصل کرے۔ محمد بن اسحاق حضرت ابن عباس سے روایت کرتے ہیں کہ حضرت حوا علیہ السلام کو حضرت آدم علیہ السلام کی بائیں طرف کی چھوٹی پسلی سے پیدا کیا گیا جبکہ وہ سو رہے تھے، اور اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو حکم فرمایا کہ وہ اور ان کی بیوی جنت میں سکونت فرمائیں، اور فرمایا جہاں سے چاہو بنا روک ٹوک کھاؤ، لیکن اس درخت کے پاس نہ جانا ورنہ ظالموں میں سے ہو جاؤ گے۔ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام آرام و سکون سے جنت میں رہنے لگے۔ روایت میں آتا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام 100 سال یا 60 سال جنت میں رہیں۔ اس عرصے میں دونوں کو جنت میں کسی بھی حصے پر جانے پر پابندی نہ تھی سوائے شجر ممنوعہ کے۔ شیطان اب ان دونوں کا کھلا دشمن تھا اور ان سے بدلہ لینے کا بھی شدید خواہش مند تھا۔ وہ بے قرار تھا کہ یہ اللہ کے حکم کی خلاف ورزی کریں۔ پھر شیطان نے ان دونوں کے دل میں وسوسہ ڈالا اور اس نے ان سے کہا کہ تمہارے رب نے اس درخت کا پھل کھانے سے تم کو اس لیے منع فرمایا ہے کہ کہیں یہ پھل کھا کر تم دونوں فرشتے نہ ہو جاؤ یا کہیں ہمیشہ زندہ رہنے والوں میں سے ہو جاؤ۔ شیطان کی ان باتوں نے حضرت حوا کو سوچنے پر مجبور کر دیا، اور پھر شیطان کی مسلسل اور تواتر کے ساتھ سازشیں رنگ لائیں اور اس نے حوا علیہ السلام کو اس درخت کا پھل کھانے پر راضی کر لیا۔ ایک دن حضرت حوا نے حضرت آدم علیہ السلام کو کہا کہ ہم اس شجر ممنوعہ کا ذرا سا حصہ کھا کر تو دیکھیں، آخر وہ کیا راز ہے جو اللہ نے اسے کھانے سے منع فرمایا ہے۔ پہلے تو حضرت آدم علیہ السلام قطعی تیار نہ تھے، لیکن پھر حضرت حوا کے اصرار پر بادل نخواستہ وہ دونوں راضی ہو گئے۔ ابھی انہوں نے اس پھل کو پوری طرح چکھا بھی نہ تھا کہ ان کی سترگاہیں ایک دوسرے پر عیاں ہو گئیں۔ اس پر دونوں بدحواسی اور پریشانی میں جنت کے درختوں کے پتوں کو توڑ توڑ کر اپنا بدن چھپانے لگے۔ اللہ نے دونوں کو پکارا کہ میں نے تم کو منع نہیں کیا تھا کہ اس درخت کا پھل نہ کھانا اور شیطان کے ورگلانے میں نہ آنا، یہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ دونوں نے جب اللہ کی پکار سنی تو خوف سے کانپ اٹھے، نہایت لاچارگی اور عاجزی سے اپنی خطا پر شرمندہ ہوتے ہوئے بارگاہ خداوندی میں عرض کیا، اے ہمارے رب، ہم دونوں سے بہت بڑی غلطی ہو گئی، اب اگر آپ نے ہم پر رحم و کرم نہ کیا تو ہم تباہ و برباد ہو جائیں گے۔ حق تعالیٰ نے فرمایا، اب تم دونوں ایک خاص مدت تک زمین میں رہو گے جہاں تم ایک دوسرے کے دشمن ہو گے، اور وہاں ہی مرنا ہے اور اسی میں سے پھر پیدا ہونا ہے۔ چنانچہ دونوں کو زمین کی طرف روانہ کر دیا گیا۔ روایت میں ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو ہند میں، حضرت حوا علیہ السلام کو جدہ میں اور ابلیس کو بصرہ سے چند میل کے فاصلے پر اتارا گیا۔ روایات میں ہے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام جنت سے زمین میں اترے تو ان کے ہاتھ میں حجر اسود تھا اور جنت کے درختوں کی پتوں کی ایک مٹھی بھی تھی۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام نے ان پتوں کو زمین پر پھیلا دیا، اور یہ خوشبودار درخت ان پتوں ہی کی پیداوار ہے۔ حضرت ابن عباس سے مروی ہے کہ حضرت جبریل علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کے پاس آئے اور گندم کے ساتھ دانے ساتھ لائیں۔ حضرت آدم علیہ السلام نے پوچھا، یہ کیا ہے؟ عرض کیا، یہ اس درخت کا پھل ہے جس سے آپ کو روکا گیا تھا لیکن آپ نے تناول کر لیا تھا۔ عرض کیا، ان کو زمین میں بو دیجئے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے بو دیے، اور وہ دانے وزن میں ان دنیا کے دانوں سے لاکھ درجے زیادہ تھے، اور وہ دانے اگے۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام نے فصل کاٹی، پھر دانوں کو بھوسے سے جدا کیا، پھر صفائی کی اور ان دانوں کو پیس کر آٹا بنایا، پھر اسے گوندھ کر روٹی بنائی۔ اس طرح محنت اور مشقت کے بعد اسے کھایا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ ثم جزاک اللہ۔